बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरी वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, प्लीज़ कमेंट भी कर दिया करें। मैं बहुत मुश्किल से वीडियो बनाती हूँ। आज भी बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है और मौसम बहुत ख़राब है, कभी लाइट आ रही है और कभी जा रही है। और दुआ कीजिएगा मेरी कोई ना कोई वीडियो वायरल हो जाए, जिसकी वजह से मैं अपने घर वालों को सपोर्ट कर सकूँगी और मेरे बहुत से मसले हल हो जाएंगे। अच्छा, अब मैं अपनी कहानी की तरफ चलती हूँ। और एक शख्स की एक वाक़या है। तो एक हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिछली उम्मतों के एक शख्स का वाक़या बयान किया, और कि एक शख्स था जिसने अपनी जान पर बड़ा ही जुल्म किया, बड़े बड़े गुनाह किए, बड़ी ख़राब ज़िंदगी गुजारी। जब इसकी मौत का वक्त आया तो इसने अपने घर वालों से वसीयत करते हुए कहा कि मैंने अपनी ज़िंदगी गुनाहों और गफलतों में गुजार दी है, कोई नेक काम तो किया नहीं है, इसलिए जब मैं मरूं तो मेरी लाश को जलाना और जो राख बन जाए इसको बिल्कुल बारीक पीस लेना, फिर इस राख को मुख्तलिफ जगहों पर तेज़ हवा में उड़ा देना ताकि वो ज़रा दूर दूर तक चले जाएं। ये वसीयत मैं इसलिए कर रहा हूँ कि अल्लाह की कसम, अगर मैं अल्लाह के हाथ आ गया तो मुझे अल्लाह ताला एक ऐसा अजाब देगा कि ऐसा अजाब देना दुनिया में किसी और शख्स को नहीं दिया होगा। इसलिए मैंने गुनाह ही ऐसे किए हैं कि इस अजाब का मुस्तहिक हूँ। जब इस शख्स का इंतकाल हो गया तो इसके घर वालों ने इसकी वसीयत पर अमल करते हुए इसकी लाश को जलाया, फिर इसको पीसा और फिर इसको हवा में उड़ा दिया, जिसके नतीजे में इसके ज़रात दूर दूर तक बिखर गए। ये तो इसकी हमाकत थी। शायद अल्लाह ताला मेरे ज़रात को जमा करने पर कादिर नहीं होंगे। चनाचा अल्लाह ताला ने हवा को हुक्म दिया कि सारे ज़रात जमा कर दो। जब सारे ज़रात जमा हो गए तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इसको दोबारा मुकम्मल इंसान जैसा था वैसा ही बना दो। चनाचे वो दोबारा ज़िंदा होकर अल्लाह ताला के सामने पेश किया गया। अल्लाह ताला ने इससे सवाल किया कि तुमने अपने घर वालों को ये अमल करने की वसीयत क्यों की थी? जवाब में इसने कहा, ए अल्लाह, आपके डर की वजह से, इसलिए कि मैंने गुनाह बहुत ज़्यादा किए हैं और इन गुनाहों के नतीजे में मुझे यकीन हो गया था कि मैं आपके अजाब का मुस्तहिक हो गया हूँ और आपका अजाब बड़ा ही सख्त है। तो मैंने इस अजाब के डर से ये वसीयत कर दी थी कि अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मेरे डर की वजह से तुमने ये अमल किया था, जाओ मैंने तुम्हें माफ़ किया। ये वाक़या ख़ुद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब आप ज़रा ख़ुद सोचिए कि इस शख्स की ये वसीयत बड़ी अहमक थी, बल्कि गौर से देखा जाए तो वो काफराना थी, इसलिए कि वो शख्स कह रहा था कि अगर मैं अल्लाह ताला के हाथ आ गया तो अल्लाह ताला मुझे अजाब ना देगा, लेकिन अगर तुम लोगों ने मुझे जलाकर राख बनाकर उड़ा दिया फिर अल्लाह ताला के मैं हाथ नहीं आऊँगा। नाउज़ बिल्लाह। ये अकीदा रखना कुफ्र और शिरक है। इसी तरह एक वाक़या है, देवबंद में बहुत से सांप थे और बिच्छू थे, वो हर किसी को काटते रहते थे, इसलिए वहाँ सांप बिच्छू के काटने के बहुत से अमल होते थे। अगर वो अमल कर लिया जाए तो वो जहर उतर जाता था। हज़रत वालिद साहब रहमतुल्लाह ने भी बिच्छू के काटने का एक अमल सीख लिया। अगर किसी को बिच्छू काट लेता तो वालिद साहब वो अमल फरमाते और इसी वक्त बिला तख़ीर वो दर्द ख़त्म हो जाता और जहर उतर जाता। चनाचा लोग दूर दूर से देहातों से अपने मरीज़ों को लेकर वालिद साहब के पास आया करते थे। आप दम फरमा देते, वो दर्द फ़ौरन ही ख़त्म हो जाता। हज़रत वालिद साहब का ये अमल हर जगह मशहूर हो गया। हज़रत वालिद साहब के घर में एक कोठरी थी जो बतौर स्टोर के तौर पर इस्तेमाल होती थी। इस ज़माने में बिजली तो हुआ नहीं करती थी, लालटेनों का ज़माना था। एक दिन हमारे वालिद साहब इस कोठरी से कोई चीज़ निकालना चाहते थे, तो घर में एक लालटेन थी जो इस वक्त वालिद साहब के पास थी। हज़रत वालिद साहब लालटेन की रोशनी में लिखने पढ़ने का काम कर रहे थे। हमारी वालदा साहिबा ने वालिद साहब से कहा कि मैं ज़रा कोठरी में जाना चाहती हूँ, आप ये लालटेन थोड़ी देर के लिए मुझे दे दें ताकि मैं फ़लाँ चीज़ उठा लाऊँ। हज़रत वालिद साहब चूँकि कुछ लिखने पढ़ने में मशगूल थे, इनको छोड़ना गिरा हुआ, और वालिद साहब ने फरमाया ये तो छोटी सी चीज़ है, बगैर लालटेन के उठा लाएँ। वालिदा साहबा ने फरमाया कि वो चीज़ तो सामने ही रखी है, लेकिन मुझे ख़तरा ये है अगर मैं अंधेरे में वहाँ पाँव रख दिया तो कहीं मुझे कोई बिच्छू ना काट ले,
اس وقت حضرت والد صاحب کے منہ سے یہ بات نکلی کہ اے میاں، اگر بچھو نے کاٹ بھی لیا تو کیا ہوگا، میرے پاس آ جانا، فوراً دم کر دوں گا، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مطلب یہ کہ ویسے ہی تو بچھو کے کاٹنے کا صرف احتمال ہی ہے، لیکن اگر کاٹ بھی لیا جائے تو دم کرنا آتا ہے، دم کر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ والدہ صاحبہ جیسے ہی کوٹری میں داخل ہوئی، اندر پاؤں رکھا، بچھو نے کاٹ لیا۔ حضرت والد صاحب فرماتے ہیں کہ میں اٹھ کر فوراً ان کے پاس گیا اور جلدی سے وہی کانٹے کا عمل شروع کیا۔ اب وہ یہ عمل کرتا ہوں لیکن وہ عمل اثر ہی نہیں کرتا، جس کی وجہ سے سینکڑوں بچھوؤں کے کانٹے کا علاج تھا۔ وہی عمل آج کر رہا ہوں لیکن ذرا برابر اثر نہیں ہو رہا ہے۔ اس عمل کی جتنی طاقت تھی وہ ساری صرف کر دی گئی، مگر درد کی لہریں ختم ہو ہی نہیں رہی تھی۔ بالآخر دوسروں سے علاج کروانے پر مجبور ہوئے اور اپنا علاج سارا بیکار ہو گیا۔ یہ واقعہ سنا کر فرماتے ہیں کہ دیکھو، میں نے اس عمل کے بھروسے پر بچھو کے کاٹنے سے احتیاط نہ کی اور یہ خیال کیا کہ اگر بچھو نے کاٹ بھی لیا تو کیا ہے، عمل ہمارے پاس موجود ہے۔ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ایک سبق یہ دیا کہ یہ جتنے علاج ہیں، چاہے وہ علاج دعاؤں سے ہوں یا علاج عملیات سے ہوں، کوئی علاج اس وقت کارگر نہیں ہو سکتا جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم نہ ہو۔ ایک ہی دعا ایک مریض کو فائدہ دے رہی ہے اور ایک مریض کو نقصان کر رہی ہے، جبکہ دونوں کی بیماری ایک ہے۔ ہمارے والد صاحب کے ایک معالج تھے، ڈاکٹر ہاشمی صاحب۔ اسی سال ان کی 80 سال کے قریب تو ان کی عمر تھی۔ وہ فرمایا کرتے تھے، میری ساری زندگی ڈاکٹری کا یہ تجربہ ہے کہ جب دعا مریض کے پیٹ میں جاتی ہے تو اندر جا کر اللہ تعالیٰ سے پوچھتی ہے، یا اللہ کیا کروں، فائدہ کروں یا الٹی پڑ جاؤں؟ جب وہاں سے کوئی جواب ملتا ہے تو وہ عمل کرتی ہے۔ بہرحال حضرت والد صاحب فرماتے تھے کہ اس واقعے سے اللہ تعالیٰ نے ایک سبق تو یہ دیا کہ تم یہ جو اپنے عمل پر بھروسہ کیے بیٹھے ہو، یاد رکھو اس عمل میں کچھ نہیں رکھا، کوئی وظیفہ، کوئی تعویذ، کوئی گھنٹا اس وقت تک کارگر نہیں ہو سکتا جب تک ہمارا حکم نہ ہو۔ اس وظیفے پر تو اس تعویذ پر بھروسہ کر لینا، یہ کہنا کہ بیماری آ جائے تو کیا ہمارے پاس علاج موجود ہے، یہ سب غلط بات ہے۔ ایک واقعہ اور ہے، انسان کے پاس کتنا ہی بہتر علاج موجود ہے، لیکن اس علاج کی موجودگی کی وجہ سے بیماری کو مت بلاؤ، بلکہ بیماری سے اللہ کی پناہ مانگو اور یہ دعا کرو کہ اے اللہ ہم پر بیماری نہ بھیج۔ بہرحال والد صاحب یہ بیان کرتے ہیں کہ توبہ کے بھروسے پر گناہ نہیں کرنا چاہیے، اور جیسے عمل کے بھروسے پر بچھو سے کٹوا لینا، چونکہ دعا اور عمل موجود ہے لہٰذا بچھو سے کٹوا لو۔ ارے کیا پتہ بچھو کو کاٹنے کے بعد دعا استعمال کرنے کا موقع ہی نہ ملے، اور اگر دعا استعمال کرنے کا موقع مل بھی گیا تو دعا کارآمد ہی نہ ہو۔ اسی طرح ہمیں گناہ نہیں کرنے چاہیے، بلکہ ہمیں توبہ کی اگر مہلت ملی ہے تو فوراً توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ گناہ کے اندر نحوست ہوتی ہے، اور وہ نحوست یہی ہے کہ گناہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے غفلت پیدا کرتا ہے، انسان کو غافل بنا دیتا ہے۔ تم نے تو یہ سوچ لیا، گناہ کر لیا، بعد میں توبہ کر لوں گا، لیکن گناہ نے اپنی نحوست دکھائی اور تمہارے دل میں غفلت پیدا کر دی، اور گناہ کی لذت میں ایسے مہو ہوئے کہ توبہ کرنے کا خیال ہی نہ آیا اور توبہ کرنے کی توفیق ہی نہ ہوئی۔ لہٰذا جو لوگ توبہ کرتے ہیں لیکن اس پریشانی میں رہتے کہ ہماری توبہ بار بار ٹوٹ جاتی ہے، ایسے لوگ گھبرائیں نہیں، بلکہ دوبارہ لوٹ آئیں اور دوبارہ توبہ کر لیں، لیکن ان کا یہ عمل گناہوں پر جرأت پیدا نہ کرے، اس لیے کہ توبہ کے بھروسے پر گناہ کر لینا ایسا ہے جیسے تریاق کے بھروسے پر زہر پی لینا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچے دل سے تمام گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ سب باتیں اچھی لگی ہوں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔